अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। स्टूडेंट्स, क्या हाल है आपका, कैसी हैं जी। आज हम अपने नए सबक का आगाज़ कर रहे हैं। सबक का नाम है योम दिफ़ा। योम कहते हैं दिन को और दिफ़ा कहते हैं बचाव को, यानी बचाव का दिन। बचाव यानी हिफाजत का दिन, ठीक है। इस सबक में कुछ मुश्किल अल्फाज हैं। जरी, बहादुर, सरमस्ती। ये देखिए, आपको मैं करीब करके दिखा देती हूँ। सरमस्ती, बेखुदी, ग्रोह दर ग्रोह, जोक दर जोक का मीनिंग है, ठीक है। नीस्तो नाबूद, तबाह बर्बाद कर देना। सिक्का बिठाना, रोब कायम करना। इमसाल, इस साल। उमंग, आरजू। जी, ये मुश्किल अल्फाज थे आपके। ये देखें, पाकिस्तानी तैयारे जिन्होंने 1965 की जंग में 6 सितंबर को अपनी बहादुरी का सिक्का मनवाया था। जी, हर साल योम दिफ़ा 6 सितंबर को मनाया जाता है। सितंबर 1965 की एक अंधेरी रात में हिंदुस्तान ने पाकिस्तान पर हमला कर दिया, लेकिन पाकिस्तान की बहादुर और जरी फ़ौज ने दुश्मन के छक्के छुड़ा दिए। सितंबर 1965 की बात है और 6 सितंबर का दिन है, अंधेरी रात है, ठीक है। हिंदुस्तान यानी इंडिया ने पाकिस्तान पर हमला कर दिया रात के वक्त, रात की तारीकी में। लेकिन पाकिस्तानी फ़ौजी हमेशा पहरा देते हैं अपनी सरहदों का, लेकिन पाकिस्तान की बहादुर और जरी फ़ौज ने दुश्मन के छक्के छुड़ा दिए, यानी उनको होश गुम कर दिए, उनके बदहवास कर दिया उनको। 17 रोज़ जारी रहने वाली इस जंग में, 1965 की जंग कितने दिन रही थी? 17 दिन। इस जंग में हिंदुस्तान का जंगी जुनून सर्द पड़ गया। जंगी जुनून यानी जंगी पागलपन जो था उसका, वो ठंडा पड़ गया और उसने अक़वाम मुत्तहिदा में गिड़गिड़ा कर फौरी तौर पर जंग बंदी की दरख्वास्त पेश कर दी कि जंग बंद कर दी जाए। गिड़गिड़ा के यानी इल्तजा, दरख्वास्त करके। योम दिफ़ा पाकिस्तान पाक फ़ौज के इस कारनामे की याद ताज़ा करने के लिए मनाया जाता है। योम दिफ़ा की एक अहम तकरीब हर साल लाहौर के फोर्ट्रेस स्टेडियम में मुनक्किद की जाती है। हमारे स्कूल की एक जमात हर साल इस तकरीब को देखने के लिए भिजवाई जाती है। इमसाल यानी इस साल हमारी जमात की बारी थी। जमात की सभी लड़कियां उस्तानी साहिबा की रहनुमाई में स्कूल बस के ज़रिए स्टेडियम पहुंच गईं। लाउड स्पीकर पर नशर होने वाले तरानों से फ़िज़ा गूंज रही थी। तकरीब के आगाज़ में अभी देर थी। स्टेडियम में तमाशाई जोक दर जोक, क्या मीनिंग बताया था मैंने जोक दर जोक का? ग्रो दर ग्रो, जिसको आप कहते हैं ग्रुप्स की शक्ल में, आते जा रहे थे। हर तरफ रंगों की बहार आई हुई थी, यानी खूब रौनक लगी हुई थी। हम पहले से मखसूस की गई नशिस्तों पर बैठ गईं। ये स्टूडेंट्स हैं आपकी तरह जो बता रही हैं, ठीक है। तकरीब वक्त मुकर्ररा पर शुरू हुई, यानी एंड टाइम पर शुरू हुई। तिलावत कुरान पाक से इसका बाकायदा आगाज़ हुआ। तिलावत कुरान पाक के बाद सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुजूर में नात पेश की गई। उसके बाद कौमी तराना पढ़ा गया। लोग कौमी तराने के एहतराम में अपनी जगह पर खामोश खड़े हो गए। उसके बाद फ़ौजी जवान मुख्तलिफ़ दस्तों की सूरत में मार्च करते हुए तमाशाइयों के सामने से गुज़रे। मार्च करना यानी परेड करते हुए, जैसे ये आपको देखें, ये आपको नज़र आ रहा है, फ़ौजी जा रहे हैं, ये मार्च करते हुए जा रहे हैं, ऐसे दौड़ते हुए जाते हैं या सल्यूट करते हुए जाते हैं। मार्च पास्ट के पस मंज़र में यानी बैकग्राउंड में ये कौमी तराना गूंज रहा था। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाह की रहमत का साया, तौहीद का परचम लहराया, ए मर्दे मुजाहिद जाग ज़रा, अब वक्त शहादत है आया, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। यह कौमी तराना सबने सुना हुआ है ना? हाँ जी। जब हमारा 14 अगस्त हम योम आज़ादी मनाते हैं या 6 सितंबर मनाते हैं, तो हमारे बच्चे अक्सर ये वाला तराना पढ़ते हैं।
فوجی جوانوں کے قدموں کی دھمک، دھمک کہتے ہیں آواز، زوردار آواز، اور نغمے کے پرجوش بول، جوش والے جذبے والے بول دلوں میں عجیب امنگ یعنی عجیب سی خواہش، آرزو اور سرمستی پیدا کر رہے تھے، ایک بے خودی پیدا کر رہے تھے۔ مارچ پاسٹ کے بعد فوجی جیپیں اور ٹینک میدان میں آئے۔ ہم یہ دیکھ کر حیران رہ گئیں کہ ہمارے فوجی جوانوں نے صرف 3 سیکنڈ میں تسمے والے جوتے پہن کر رائفلیں اٹھا لیں اور محاذ پر ڈٹ کر دکھایا، محاذ پر جم کر مقابلہ کیا۔ انہوں نے اپنی رائفلوں کو کھول کر نیچے رکھا اور پھر صرف 15 سیکنڈ میں ان کو جوڑ کر ہوائی فائرنگ کر کے دکھائی، گویا وہ لمحوں میں ہی دشمن کے ساتھ مقابلے کے لیے تیار ہونے کی تربیت رکھتے ہیں۔ جی اتنے ایکٹیو نہ ہوں فوجی تو پھر ملک کی حفاظت کیسے ہو سکتی ہے؟ ان کو ہر وقت تیار رہنا پڑتا ہے، ٹھیک ہے؟ جو آپ کی باؤنڈری کا خیال رکھتے ہیں، سرحد پہ پہرا دیتے ہیں، وہ فوجی ہمیشہ دن رات تیار رہتے ہیں۔ چلتی ہوئی جیپوں سے اپنا مورچہ سنبھالنا ایسا حیرت انگیز کا منظر تھا کہ بے اختیار داد دینا پڑی، یعنی تعریف کرنا پڑی، شاباش دینا پڑی۔ ناظرین نے جوش سے تالیاں بجا کر داد تحسین دی، یعنی تعریف کی۔ داد تحسین دینا، تعریف کرنا۔ ہوائی جہاز سے پیراشوٹ کے ذریعے چھلانگ لگانے کا منظر بھی سحر انگیز تھا، بہت زیادہ جادوئی لگتا تھا۔ ایسے نوجوان بھی تھے جنہوں نے اپنی جسمانی طاقت کا مظاہرہ کر کے دکھایا۔ ایک بہادر فوجی نے 4 موٹر سائیکل سواروں کو رسے کی مدد سے ایسے روکے رکھا کہ وہ پوری طاقت لگانے کے باوجود موٹر سائیکل 1 انچ بھی آگے نہ بڑھا سکے، اتنی پاور تھی ماشاءاللہ اس فوجی میں۔ ایک فوجی جوان نے چلتی ہوئی جیپ کو دونوں ہاتھوں سے روک کے دکھایا۔ چلتی ہوئی جیپ کو دونوں ہاتھوں سے روکنا کوئی کارنامہ ہے۔ جیپ سوار اسے بھی 1 انچ پیچھے نہ دھکیل سکا، یعنی اس دھکا نہ لگا سکا پیچھے۔ ایک جوان نے تو اپنی طاقت کا ایسا سکہ بٹھایا، یعنی ایسا روب قائم کیا اپنی طاقت کا کہ بہت دیر تک داد ملتی رہی، شاباش ملتی رہی۔ اس نے 2 جیپوں کو اس طرح روک کر دکھایا کہ دونوں کے منہ مخالف سمت میں تھے، یعنی ایک کا منہ سامنے تو دوسری کا منہ پیچھے، اور بیچ میں وہ نوجوان۔ اور اس نے کیسے کیا، اب آپ آگے دیکھیں۔ جوان نے ایک جیپ کے ساتھ اپنی کمر لگائی اور دوسری کی پشت پر اپنے دونوں پاؤں ٹکا دیے۔ سیٹی بجی اور دونوں ڈرائیوروں نے ایک ساتھ اپنی جیپیں پیچھے دھکیلنی شروع کر دیں، مگر مجال ہے جو اس جوان کے پاؤں میں ذرا بھی بل آیا ہو۔ دونوں جیپیں اپنی جگہ کھڑی پہیے گھماتی رہیں، مگر جوان کے جسم میں خم نہ لا سکیں، بل نہ لا سکیں۔ دیکھا ماشاءاللہ ہمارے فوجی بہادر جوان۔ سب سے آخر میں فوجی اسلحے کی نمائش کی گئی، ایگزیبیشن رکھی گئی وہاں پہ۔ خدا کے فضل سے ہم نے اپنے دفاع کے لیے بابر، غوری، غزنوی اور ہتف میزائل بنا رکھے ہیں۔ بدر بھی تھا، یہ سائیڈ پہ بدر ہے، آپ کی اس میں ہوگا، بدر اور ہتف میزائل بنا رکھے ہیں۔ ہمیں بجا طور پر اپنی بہادر افواج پر فخر ہے۔ اگر دشمن نے کبھی وطن عزیز کو میلی آنکھ سے یعنی غلط نظر سے دیکھا تو اسے نیست و نابود کر دیا جائے گا، تباہ و برباد کر دیا جائے گا۔ ہم اب وہ اسٹوڈنٹس کہتی ہیں کہ ہم کھانے پینے کا سامان ساتھ لے گئی تھیں، لیکن ہم میں سے بہت سی لڑکیاں کھانا کھانا ہی بھول گئیں۔ سچی بات تو یہ ہے کہ یہ دیکھنے کی چیز ہے، بتانے کی نہیں۔ آپ بھی اس تقریب کو دیکھنے ضرور جائیں۔ تو آپ لوگ بھی جب بھی 6 ستمبر کو پاکستان میں ہوں، آپ سب